दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलामुअलैकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। मुदस्सरा अथर से खबरें सुनिए। पहले अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर आज़म ने कहा है कि बलूचिस्तान की तरक्की हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। वज़ीर दिफा ने कहा है कि हुकूमत आम आदमी को दरपेश मसाइल के हल के लिए मईशत को वापस पटड़ी पर लाएगी। कौमी असम्बली में आज इंटर बोर्ड्स कोऑर्डिनेशन कमीशन बिल 2023 की मंजूरी दी गई। विफाकी वज़ीर तालीम ने कहा है कि पाकिस्तान तुर्की और शाम के तबाहकुन ज़ल्ज़ले के बाद बचाव और इमदादी कोशिशों में मदद जारी रखेगा। अमरीका ने पाकिस्तान के साथ माशी ताल्लुकात को मजबूत करने के अज़्म का इजहार किया है। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान ने कहा है कि भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर बैनुल-अक़वामी सतह पर तस्लीम शुदा मुतनाज़ इलाका है। आज कराची में पाकिस्तान सुपर लीग में इस्लामाबाद यूनाइटेड का मुकाबला क्वेटा ग्लेडिएटर्स से होगा। खबरें तफसील से। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि बलूचिस्तान की तरक्की हुकूमत की तरजीहात में सर फहरिस्त है। वो आज इस्लामाबाद में तवानाई के वज़ीर मुमलिकत हाशिम नोतज़ई से गुफ्तगू कर रहे थे। मुलाकात के दौरान मुल्क की मजमूई सियासी सूरत हाल और तवानाई डिवीजन से मुतालिक उमूर ज़ेर बहस आए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से आज इस्लामाबाद में मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों से ताल्लुक़ रखने वाले सियासी रहनुमाओं ने अलग अलग मुलाकातें की हैं। वज़ीर आज़म से मुलाकात करने वालों में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून बलूचिस्तान के सदर जाफर खान मंदोखेल, साबिक वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान हाफिज हफीजुर रहमान, रुकन कौमी असम्बली चौधरी एहसानुल हक बाजवा और सूबाई असम्बली पंजाब के साबिक अरकान सूफी अकरम और जाहिद अकरम शामिल हैं। उन्होंने अपने मुतल्लिका इलाकों में दरपेश मसाइल और मुल्क की मजमूई सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। जाफर खान मंदोखेल के साथ मुलाकात के दौरान वज़ीर आज़म की हिदायत पर बलूचिस्तान में जारी तरक्याती मंसूबों पर पेशरफ्त और उस पर मुस्बत अवामी रद्द अमल पर तबादला ख्याल किया गया। पाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान ने तिजारत, सरमायाकारी और ट्रांसपोर्ट के शोबों में दो तरफा ताल्लुकात को मजीद फ़रोग़ देने पर इत्तेफाक किया है। ये इत्तेफाक राय ताशकंद में वज़ीर ख़जाना इसहाक डार और उज़्बेकिस्तान के सदर शफ़कात मिर्ज़ियोयेव के दरमियान मुलाकात में हुआ। इसहाक डार ने मुलाकात पर उज़्बेकिस्तान के सदर का शुक्रिया अदा किया और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की नेक ख्वाहिशात उन तक पहुंचाई। मुलाकात के दौरान ट्रांजिट और तरजीही तिजारत के अहम वहदों पर अमल दरामद पर खुसूसी तवज्जो दी गई। उज़्बेकिस्तान के सदर ने दो तरफा बस सर्विस शुरू करने और रेलवे लाइन की तामीर को तेज करने की जरूरत पर जोर दिया, जो अफगानिस्तान के रास्ते वस्ती और जनूबी एशिया को आपस में मिलाएगी और पाकिस्तान की बंदरगाहों तक रसाई मिल सकेगी। अमरीका और पाकिस्तान ने माशी ताल्लुकात को मजबूत करने के अज़्म का इजहार किया है। वाशिंगटन में अपनी मामूल की प्रेस ब्रीफिंग के दौरान अमरीकी महकमा खारिजा के तर्जुमान नेड प्राइस ने कहा कि पाकिस्तान के साथ वजारती सतह पर दो तरफा मुलाकातें हमारे तिजारत और सरमायाकारी के अज़्म के अक्कास हैं। उन्होंने कहा कि हम यकीन रखते हैं कि पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान मजबूत तिजारती ताल्लुकात पाकिस्तान के माशी इस्तेहकाम के लिए ज़रूरी हैं और इससे अमरीकी कारोबार को पाकिस्तानी मंडियों की रसाई में मदद मिलेगी। नेड प्राइस ने कहा कि अमरीका पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ी बरामदात की मंडी है, जिसमें मजीद तरक्की की गुंजाइश मौजूद है। वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने सुप्रीम कोर्ट से दरख्वास्त की है कि वह पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियों के इंतखाबात की तारीख के ऐलान से मुतालिक अज खुद नोटिस की समाअत के लिए फुल बेंच तश्कील दे। आज कौमी असम्बली में सारे ख्याल करते हुए उन्होंने कहा कि एक बहुत अहम मामला है जिसका हल निकालने की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली की तहलील समेत अदलिया के सामने बहुत से अहम सवालात हैं जिनके जवाबात आने चाहिए। वज़ीर दिफा ने कहा कि हम हमेशा अदलिया की आज़ादी के लिए खड़े हुए हैं। उन्होंने कहा कि मुल्क को आइन और कानून के मुताबिक चलाना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि हमें आम आदमी को दरपेश मसाइल का बखूबी इदराक है, लेकिन मईशत को दोबारा पटड़ी पर लाने के लिए वक्त लगेगा। उन्होंने काबुल में अफगानिस्तान के हुकाम के साथ अपनी हालिया बातचीत को मुस्बत करार दिया। कौमी असम्बली में आज इंटर बोर्ड्स कोऑर्डिनेशन कमीशन बिल 2023 की मंजूरी दी गई। ये बिल विफाकी तालीम और पेशा वाराना तरबियत के वजीर राना तनवीर हुसैन ने पेश किया। आज ऐवान में 2 बिल पेश किए गए। इनमें ज़कात और उश्र तरमीमी बिल 2023 और गैस चोरी की रोकथाम और बहाली तरमीमी बिल 2023 शामिल हैं। ऐवान का इजलास पीर की शाम 5 बजे तक मुलतवी कर दिया गया। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं।
تعلیم اور پیشہ ورانہ تربیت کے وفاقی وزیر رانا تنویر حسین نے کہا ہے کہ پاکستان ترکی کی تباہ کن زلزلے کے بعد بچاؤ اور امدادی کارروائیوں میں مدد جاری رکھے گا۔ وہ آج اسلام آباد میں پاکستان کی امدادی ٹیم کی وطن واپسی پر صحافیوں سے بات چیت کر رہے تھے، جو تباہ کن زلزلے کے بعد سے وہاں موجود رہی۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے پاکستان میں ترکی کے سفیر محمد اپاچیچی نے زلزلے سے متاثرہ علاقوں میں پاکستان کی ریسکیو ٹیموں کے کردار کی تعریف کی۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے 11ویں ہنگامی اجلاس میں یوکرین کے معاملے پر پیش کردہ قرارداد پر ہونے والی رائے شماری میں پاکستان سمیت 32 ممالک نے ووٹنگ میں حصہ نہیں لیا۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم نے رائے شماری میں حصہ نہ لینے کی وجہ بتاتے ہوئے کہا کہ پاکستان ایسی کسی بھی قرارداد کا بھرپور حامی ہے جس میں ملکوں کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کے احترام سمیت دھمکی اور طاقت کے استعمال سے کسی علاقے پر قبضہ نہ کرنے کے اصول شامل ہوں، لیکن انہوں نے افسوس ظاہر کیا کہ یوکرین سے متعلقہ قرارداد میں ان عالمی اصولوں کا احترام اور پاسداری نہیں کی گئی۔ چین نے امن مذاکرات کے لیے یوکرین اور روس کے درمیان جنگ بندی اور کشیدگی میں بتدریج کمی پر زور دیا ہے۔ یوکرین جنگ کے 1 سال مکمل ہونے کے موقع پر چین کی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری 12 نکاتی منصوبے میں روس کے خلاف مغربی پابندیاں ختم کرنے پر بھی زور دیا گیا۔ شہریوں کے انخلاء کے لیے انسانی راہداری کے قیام اور گندم کی برآمد یقینی بنانے کے لیے اقدامات پر بھی زور دیا گیا، جس میں گزشتہ سال تعطل سے عالمی سطح پر خوراک کی قیمتیں بڑھ گئیں۔ یوکرین کے معاملے پر اقوام متحدہ کے ہنگامی اجلاس میں پاکستان نے کہا ہے کہ غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر بھارت کا حصہ نہیں بلکہ بین الاقوامی سطح پر تسلیم شدہ متنازع علاقہ ہے۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اجلاس میں جواب کا اپنا حق استعمال کرتے ہوئے پاکستان کے مستقل مشن کے فرسٹ سیکرٹری جواد اجمل نے کہا کہ بھارت عالمی ادارے کے اس فورم پر کئی سال سے مقبوضہ کشمیر کے معاملے پر حقائق کے منافی اپنا موقف دہرا رہا ہے۔ جواد اجمل نے کہا کہ 7 دہائیوں سے زائد عرصے سے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے اپنی قراردادوں میں کشمیریوں کو ان کا حق خود ارادیت تسلیم کرتے ہوئے اسے دلوانے کا وعدہ کر رکھا ہے، لیکن بھارت نے دھوکے اور طاقت کے وحشیانہ استعمال کے ذریعے کشمیریوں کو ان کے اس حق سے محروم کر رکھا ہے۔ فرسٹ سیکرٹری نے کہا کہ بھارت نے تمام کشمیری قیادت کو نظر بند کر رکھا ہے، بچوں اور خواتین سمیت ہزاروں کشمیری نوجوانوں کو غیر قانونی طور پر قید کر رکھا ہے، احتجاج کو طاقت سے روک رکھا ہے اور تمام اطراف کے دیہات کو نظر آتش کر دیا ہے۔ اسرائیل کی انتہا پسند حکومت نے مغربی کنارے میں صہیونی بستیوں میں 7,000 سے زائد نئے گھروں کی منظوری دے دی ہے۔ یہ اعلان اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی طرف سے منظور کی گئی ایک قرارداد کے چند روز بعد کیا گیا ہے، جس میں فلسطینیوں کی غصب کی گئی زمینوں پر اسرائیلی آبادیوں کی تعمیر پر سخت تنقید کی گئی تھی۔ یہ اسرائیلی اقدام صہیونی بستیوں کی غیر قانونی تعمیر، جو 2 ریاستی حل کی امیدوں کو متاثر کرتی ہے، سے متعلق بین الاقوامی سطح پر مخالفت کے متصادم ہے۔ 3 روزہ لاہور ادبی میلہ آج الحمرا آرٹس کونسل لاہور میں شروع ہو رہا ہے۔ دنیا بھر سے 10 سے زائد ملکوں کے 200 مندوبین لاہور ادبی میلے میں شرکت کر رہے ہیں۔ لاہور ادبی میلے نے اپنے آغاز سے ہی اہم سنگ میل حاصل کیا ہے۔ ہزاروں افراد میلے میں شرکت کریں گے۔ کرکٹ ICC ویمنز T20 ورلڈ کپ کا دوسرا سیمی فائنل آج کیپ ٹاؤن میں انگلینڈ اور جنوبی افریقہ کے درمیان کھیلا جائے گا۔ میچ شام 6 بجے شروع ہوگا۔ آسٹریلیا بھارت کو شکست دے کر ICC ویمنز T20 ورلڈ کے فائنل میں پہلے ہی جگہ بنا چکا ہے۔ آج کراچی میں پاکستان سپر لیگ کے 13ویں میچ میں اسلام آباد یونائیٹڈ کا مقابلہ کوئٹہ گلیڈیٹر سے ہوگا۔ میچ شام 7 بجے شروع ہوگا۔ موسم محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک، جبکہ پہاڑی علاقوں میں صبح اور رات کے اوقات میں سرد رہے گا۔ کرم اور وزیرستان کے بعض علاقوں میں موسم ابرآلود رہنے اور ہلکی بارش کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد، پشاور اور لاہور 27 ڈگری سینٹی گریڈ، کراچی 30، کوئٹہ 18، گلگت 15، مری 16، مظفر آباد 23، سری نگر 11، جموں 27 اور لے -6 ڈگری سینٹی گریڈ۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئی۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ ہے radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔